हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम। और गाइज आज जो मैं रिएक्शन करने वाला हूँ, भाई हैं अपने, एक और भाई हैं जिन्होंने कमेंट किया है। आप लोगों को पता ही है मैं आप लोगों के कमेंट के अनुसार ही वीडियो बनाता हूँ। तो उन्होंने कमेंट किया था कि कुरान किताबे इलाही पे रिएक्शन बनाओ। तो इसका जो पूरा टाइटल है कुरान किताबे इलाही द लास्ट रेवलेशन टुवर्ड्स ह्यूमैनिटी। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे, ह्यूमैनिटी के बारे में। अपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का पीडीएफ है, मानवता के प्रति अंतिम रहस्य, ऐसा कुछ इसका मीनिंग रहेगा। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के बहुत सारे वीडियो में ऑलरेडी रिएक्शन कर चुका हूँ। आप लोगों को मैं उम्मीद करता हूँ आपको वो सब अच्छे लगेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज जरूर देखें। रिएक्शन बाबा चैनल को ओपन करके एक प्लेलिस्ट है, उसके अंदर आपको सब कुछ मिल जाएगा। और अगर आप चाहते हैं आपको ऐसे और वीडियो मिलते रहें तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें। और फर्स्ट टाइम आप इस चेहरे को देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, ताकि आप मेरे साथ ज्वाइन कर सकें रिएक्शन बाबा चैनल को। तो आज के रिएक्शन में स्टार्ट करता हूँ बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले गाइस। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, और अल्लाह आपको लोगों के शर से बचाएगा। यानी लोगों के डर से या लोगों के नाराजगी के खौफ से आपने हक बात कहने से नहीं शर्मा। सही बात है, जो सच बात है बोलो। आपने हक बात कर दी, हक की बात करनी है। बुखारी मुस्लिम में तो यहां तक आया, अम्मा आयशा कहती हैं कि हुजूर इस्लाम तो हक बताने में कोई बखील नहीं थे। अगर आपने कुरान से कोई आयत छुपानी होती तो सूरह तहरीम की आयत वो छुपा लेते, जो नबी इस्लाम की बीवियों के हवाले से वह नबी इस्लाम ने अपने ऊपर शहद हराम कर लिया था। लेकिन आपने तो अच्छा, हमारे यहां पे बरेलवी मकतब के लोग और अहले तशय्यो ये समझते हैं कि कुरान की वो आयात जिनमें अल्लाह ने अपने नबी के ऊपर बज़ाहिर गुस्सा फरमाया है या गजब का इजहार किया है, ये गजब पंजाबी वाला नहीं, अरबी वाला, नाराजगी का, इन आयात का दर्स देना ही हराम है, बार शरीयत के शुरू में लिखा हुआ है। हालांकि हमारे पास सबसे बड़ा सबूत कि इस कुरान का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं बल्कि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है, वो आयात हैं जिन आयात में नबी इस्लाम के साथ इस लेवल की गुफ्तगू हुई है। कुल इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम, नबी तुम फरमाओ कि अगर मैंने भी अपने रब की नाफरमानी की तो बड़े दिन का अजाब मुझे भी आ पकड़ेगा। सर, ये अगर किताब रसूलुल्लाह ने खुद लिखी होती तो अपने बारे में ये आयत लिखते? अगर ये रसूलुल्लाह ने खुद किताब लिखी होती तो कुरान में ये आयत होती, कुल अराइतुम इन अहलकनी अल्लाहु व मन मअया रहिमना, नबी तुम फरमाओ कि अगर अल्लाह मुझे हलाक कर दे या मेरे साथियों को, तो बताओ काफिर किस जोम में है, उनको अजाब से कौन बचा सकता है? सही बात है। बहुत कुरान में ये आयत होती सूरह बनी इसराइल की, क्या नबी करीब था कि तुम भी काफिरों की तरफ झुक जाते अगर हम तुम्हारा दिल मजबूत ना करते, और अगर ऐसा हो जाता तो हम तुम्हें दुनिया में भी दुगना अजाब देते और आखिरत में भी हमारे अजाब से नबी तुम्हें बचाने वाला कोई ना होता। ये आयत सूरह बनी इसराइल में होती अगर इस किताब का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह होते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूरतुल हाका में यह आयत होती कि अगर ये नबी अपनी ख्वाहिश नफ्स से कोई बात बयान कर दें जो हमने इनकी तरफ वही नहीं की है, तो हम इनका दायां हाथ पकड़ के इनकी शाहरग काट दें और कोई तुम में एक भी ऐसा ना हो जो हमें रोक सके और नबी को बचा सके, हम इनकी शाहरग काट दें। इतनी सख्त आयात कुरान की। फिर आया कि ए नबी, तुम्हें तो कोई उम्मीद नहीं थी कि तुम्हारी तरफ अल्लाह की तरफ से वही नाजिल होगी, ये तो हमारा फजल है, हम चाहे तो इसको लेके भी जा सकते हैं। इतनी सख्त। सूरतुल अहकाफ में ए नबी तुम फरमाओ मैं कोई नया रसूल नहीं हूं, मुझसे पहले भी और रसूल गुजरे और मुझे तो यह भी नहीं पता कि खुद मेरे साथ क्या होगा। इतनी सख्त आयात। ये वो सारी आयात जिनके ऊपर बैन है ना, ये सारी आयात वो हैं कि जो जस्टिफाई करती हैं कि ये इस किताब का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं है बल्कि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है। बहुत सही। इन्होंने जब ये बैन कर दिया आयात तो इन्होंने काफिरों को किस मुंह से जाके जस्टिफाई करना है कि ये अल्लाह की किताब है? वो तो सारी आयात पढ़ना ही गुस्ताखी है। ये तो आयत पढ़ने वाला खुद अपने ऊपर 295C लगवा लेगा। अगर ये कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल ना हुआ होता, नबी इस्लाम ने खुद लिखा होता, तो ये जो आयत मुबारक है
اے نبی تم فرماؤ کہ سورۃ الاعراف کے اندر نہ تو میں غیب جانتا ہوں، اگر میں غیب جان لیتا تو خیر کثیر جمع کر لیتا، نہ میں تمہارے نفع کا مالک ہوں نہ تمہارے نقصان کا، میں تو خود پابند ہوں اس وحی کا جو اللہ کی طرف سے کی جاتی ہے، میں تو ڈر سنانے والا ہوں۔ اگر نبی علیہ السلام نے ایک کتاب لکھی ہوتی تو اس میں یہ آیت ہوتی، ہر جگہ اپنے معاملے کو ڈسکس، اس طرح سورۃ الاحزاب میں تو حضور کی پوری آئلی زندگی ڈسکس ہوئی ہے کہ نبی جو ہیں شرماتے ہیں، تم سے بات نہیں کرتے، تم نبی کے گھر جا کے بیٹھ جاتے ہو، اور ان کی بیویاں جو ہے وہ دیوار کی طرف منہ کر کے بیٹھی رہتی تھی کہ اب مہمان نکلے تو ظاہر ہے گھر ہی اتنا تنگ تھا، تو یہ نبی تو شرم محسوس کرتے ہیں لیکن اللہ نہیں شرماتا، تو جب یہ ہو تو نکل جایا کرو یہاں سے۔ ہر معاملے کے اندر، حتیٰ کہ آپ کی بیوی پہ تہمت لگی تو آپ نے قرآن کی وحی کا نازل ہونے کا انتظار کیا، سورۃ النور کا، ورنہ اپنی بیوی کے بارے میں ڈسکشن قرآن کے اندر آ جاتی۔ یہ ساری وہ آیات ہیں، کوئی ایک نیجے ہے جو تو جان چھڑا لو، ساری یہ سینکڑوں میں آیات ہیں جن پہ 295C لگتی ہے، جو ہم نے تعلیمات اپنے بابوں سے انجیکٹ کی گئی ہیں ہمارے اندر، ہاں قرآن کے مقدمے میں فٹ ان بیٹھتی ہے۔ تو پھر سر ہم کیوں نہ کہیں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے بابوں کا خدا اور، کتابوں کا نبی اور ہے بابوں کا نبی اور، مانتے تو اسی خدا اور نبی کو ہیں لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں جو قرآن میں آئی ہیں، بلکہ ان تعلیمات کے ساتھ جو ان کے بابوں۔ اچھا یہ بھی نہ سمجھیے گا کہ انہوں نے نبی الاسلام کے بارے میں یہ چیزیں ڈسکس کرنے کو اس لیے گستاخی قرار دیا کہ ان کو کوئی حضور کے ساتھ عقیدت تھی، نہ، انہوں نے اپنی ساری چیزیں چھپانے کے لیے کیا تاکہ ایک ڈاکٹرن سیٹ ہو جائے نا، تو وہ پھر کہتے ہیں دیکھیں صحابہ کا پیر تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارے استاد اور پیر ہم ہیں، تو جس طریقے سے آپ صحابہ ان کے ساتھ بہیو کرتے تھے تم نے بھی اسی طرح بہیو کرنا ہے۔ ارے یہ تو غلط ہے۔ کتابیں لکھتے ہیں پیری مریدی کی بنیادی شرط ہے کہ آپ نے پیر سے خلاف شرع کام بھی دیکھا نا، بولنا کوئی نہیں، وہ اپنی لائن سیدھی کر رہے ہوتے ہیں، تو قرآن تو نہیں کسی کو لائن سیدھی کرنے دیتا، قرآن تو بالکل ننگی تلوار ہے۔ قرآن تو کہہ رہا ہے کہ اے نبی تم فرماؤ، میں تو خود سورہ یونس کے اندر کتنے سخت الفاظ ہیں کہ اے نبی تم ان سے فرماؤ میں اتنا عرصہ تم میں رہا ہوں، کیا تم نے مجھ سے پہلے کوئی ایسی بات سنی تھی؟ یعنی میری زندگی ایک کھلی کتاب ہے، میں کوئی شاعر نہیں ہوں، میں کوئی فلسفی نہیں ہوں، اچانک مجھے کیا ہوا ہے کہ میرے پہ ایسا کلام نازل ہوا ہے کہ تمہارے شعراء بھی پریشان ہو گئے، تو میری پاسٹ کی زندگی اس بات کا ثبوت ہے کہ میری زندگی میں کوئی ایسی ریاضت موجود نہیں تھی کہ جس کا رزلٹ یہ نکلتا کہ ایسی کتاب میں اپنی طرف سے اتنا عرصہ تم میں رہوں، اور اگر اللہ نہ چاہتا تو میں تم پہ تلاوت نہ کرتا، میں تو خود پابند ہوں اس وحی کا کہ جو میری طرف نازل ہوئی۔ اور پھر ساتھ وہ آیت آئی ہے جو سورہ یونس میں بھی آئی، سورہ الانعام میں بھی آئی، سورہ زمر میں، قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم۔ اے نبی یہ ساری باتیں کرنے کے بعد ان سے فرماؤ میں تو خود ڈرتا ہوں اس بات سے کہ اگر میں نے بھی اپنے رب کی نافرمانی کی تو بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا، تب باب شاہی کوئی نہیں پڑھنا نا جملہ تھے۔ ہاں فرقوں کی دکانیں بند، the damage has been done۔ بہت صحیح، بہت اچھا ویڈیو تھا۔ قرآن کتابیں لائی، اس کے بارے میں انہوں نے بتایا تھا کہ جو باباؤں کی جو الگ ہی کتاب چل رہی ہے کہ وہ بولتے ہیں جو نبی کے لیے لوگ کرتے تھے اور نبی اللہ کے لیے کرتا تھا، obvious ہے وہ چیز آپ ہمارے لیے کرو، ایسا کچھ انہوں نے اس ویڈیو کے اندر بتایا۔ اور انہوں نے بتایا بھی تھا جو آپ کی جو قرآن ہے وہ ایک طریقے کی اچھائی کی کتاب ہے، آپ اگر اس پہ فوکس کریں گے تو کوئی بھی دنیا میں ایسی چیز نہیں ہے جس کا حل اس کتاب کے اندر نہیں ہے، قرآن کے اندر نہیں ہے۔ اگر آپ ایک سچے مسلم ہیں تو قرآن کو پڑھیے، اچھے سے دل سے پڑھیے، کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ خود یہ اللہ انہوں نے ایگزامپل بھی دیے ہیں اس کے اندر کہ بہت ساری چیزیں اس کے اندر ایسی ہیں کہ نبی نے نہ لکھی لیکن لکھی انہوں نے ہیں۔ وہ ایک طریقے سے اللہ کی طرف سے ایک آرڈر ہے، ایک حکم ہے، تو اس کو اگر آپ قرآن کو پڑھیں گے، ان چیزوں کو فالو کریں گے، کیونکہ جو قرآن ہے وہ مسلم دھرم کے لیے بہت زیادہ ریسپیکٹڈ بک مانی جاتی ہے، اور مطلب میں نے بھی کافی ویڈیوز کے اندر دیکھا ہے۔ تو آج اس کا یہی چیپٹر تھا قرآن کتاب الہی، تو وہ کلیئر ہو گیا۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی کلیئر ہوا ہوگا، مجھے پورا کلیئر ہو گیا۔ اور میں چاہوں گا ایسے اور ریئیکشن ویڈیو بنائے جائیں تو پلیز آپ مجھے کومنٹ کر کے اور بتا سکتے ہیں تاکہ میں اور ریئیکشن ویڈیو بنا سکوں۔
वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दो, फर्स्ट टाइम चैनल पे वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लेना बस गाइज, और अपना प्यार बना के रखो रिएक्शन बाबा चैनल पे। आज का रिएक्शन यही एंड करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट और रिएक्शन में। तब तक के लिए गाइज थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय बाय गाइज, सी यू गाइज।